My dear students, in this module we will learn regarding urban vulnerability and pollution. Urban setting जो है that is characterized by different variables. उसमें urban density है, over population है, infrastructure है, different employment opportunity है और कह लें कि different localities की variation है. इन एक्चुअली होता ये है कि जो अर्बन सेटिंग है उसमें वेरिएशन बेसिकली आती है जो इन इक्वलिटी ओवरऑल हमारे लाइफ स्टाइल में है. फॉर एग्जांपल ऑन द बेसिस ऑफ वेल्थ देयर इज़ एन एलिमेंट ऑफ इनइक्वलिटी. तो इसी तरह से जो अर्बन सेटिंग है वो डिफरेंट स्टेटम में डिफरेंट कह लें कि सेगमेंट्स में बटी हुई है ऑन द बेसिस ऑफ रेस, ऑन द बेसिस ऑफ क्लास, ठीक है, ऑन द बेसिस ऑफ नेचर ऑफ एम्प्लॉयमेंट, ऑन द बेसिस ऑफ रेजिडेंसेस ऑफ द डिवेलपर्स. तो इस तरह से जो कम्युनिटीज़ ज़्यादा प्रोटेक्टिव मेजर्स में रह रही होती हैं दे आर लेस वल्नरेबल टू इन्वायरमेंटल हैज़र्ड्स, और वो कम्युनिटीज़ जो ज़्यादा एक्सपोज्ड हैं टू इन्वायरमेंटल हैज़र्ड्स तो डेफिनेटली उनकी जो वल्नरेबिलिटी है वो भी टू कैच डिजीज़ एंड टू इन्फ्लुएंस देयर हेल्थ इन टर्म्स ऑफ डिजीज़ तो वो भी बढ़ जाती है. तो इसी तरह से ये जो स्पेशल इनइक्वलिटी है, स्पेशल इनइक्वलिटी मीन्स कि इनइक्वलिटी इन रेजिडेंशियल प्लेसेस, इनइक्वलिटी इन वर्क प्लेसेस, और वो एरिया जहाँ पे मोस्ट ऑफ द टाइम आपकी एक्टिविटीज़ का सिटी में गुजरता है. तो सिटी जो है दैट इज़ सेड टू बी द मोस्ट वल्नरेबल प्लेस बिकॉज उसमें जो मेन फैक्टर है एक तो इंडस्ट्रियल फैक्टर है, दूसरा जो ट्रांसपोर्टेशन का एलिमेंट है उसकी वजह से जो पोल्यूशन है वो काज होती है. और अब उसमें इंडस्ट्रियल साइड पे अगर हम देखें तो इंडस्ट्रियल वेस्टेज का अगर कोई प्रॉपर सिस्टम नहीं है या इंडस्ट्रियल जो साइड से गैसेस की एमिशन होती है उसमें अगर प्रॉब्लम है और वो डिवाइसेस नहीं लगे हुए जो इन्वायरमेंटल पोल्यूशन को कंट्रोल करते हैं तो अल्टीमेटली जो सराउंडेड एरियाज़ हैं और उनके रेजिडेंट्स हैं दे आर मोर वल्नरेबल टू सच काइंड ऑफ इन्वायरमेंटल हैज़र्ड्स. इन्वायरमेंटल हैज़र्ड्स की जो डिफरेंट फॉर्म्स हैं उसमें सेवेरिटी ऑफ वेदर है, वेदर कंडीशन जहाँ पे हार्ड हैं वहाँ पे प्रॉब्लम है. फ़र्ज़ करें कोई हॉट एरियाज़ हैं तो उनको उसके मुताबिक उस इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना चाहिए, और सिमिलरली अगर कहीं पे ज़्यादा सर्द इलाके हैं तो उनको अपने हिसाब से इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना चाहिए. और अगर इस तरह से वेल प्लान नहीं है तो वहाँ के रहने वाले अल्टीमेटली इन्वायरमेंटल पोल्यूशन जो है उस पे उसके लिए एक्सपोज्ड होंगे और उनका वल्नरेबिलिटी जो है उसका लेवल ज़्यादा हो जाएगा. इसकी एग्जांपल हम कराची की पॉपुलेशन से दे देते हैं कि फ़र्ज़ करें नॉर्मली हम देखते हैं कि कराची में इतनी बारिशें नहीं होती, लेकिन अब जब बारिशें नहीं होती तो पीपल पीपल टेक इट फॉर ग्रांटेड और वो अपनी कंस्ट्रक्शन, अपने घरों की कंस्ट्रक्शन, अपने गली मोहल्लों की और अपने बिजनेस प्लेसेस की इस तरह से करते हैं कि दे डोंट टेक इन टू अकाउंट द सीवरेज सिस्टम, और जो एक ओवरऑल सीवेज सिस्टम है उसको वो नहीं माइंड में रखते, और अल्टीमेटली अगर बारिश हो जाए तो फिर प्रॉब्लम हो जाएगा जैसे कि अभी रिसेंटली हमने कराची में देखा. इसी तरह से हीट वेव के हवाले से हमने देखा कि नॉर्मली कराची में बहुत ज़्यादा गर्मी नहीं होती, लेकिन अगर हीट वेव आए तो लोगों को सन स्ट्रोक होना शुरू हो जाता है बनिस्बत उन एरियाज़ के जो लोग फर्ज करें चुलिस्तान में रहते हैं उनको उस तरह से नहीं होता. तो अब ये है कि लोगों की जो वल्नरेबिलिटी है दैट इज़ एसोसिएटेड विद देयर लोकेलिटी. सिमिलरली जो एक और फैक्टर है वो ये है कि केमिकल और नॉइज़ पॉल्यूशन है कि इंडस्ट्रियल सेटअप में इंडस्ट्रियल यूनिट्स जो है उनका केमिकल वेस्ट, और उसकी वजह से जो सराउंडिंग में जो लोग रहते हैं अल्टीमेटली दे आर मोर वल्नरेबल टू सर्टन इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम्स. और अगर हम नॉइज़ और दूसरी गैसेस की पोल्यूशन की बात करें तो जो एमिशन ऑफ गैसेस है फ्रॉम फैक्ट्रीज अगर वो कंट्रोल नहीं होगा तो दैट विल अफेक्ट लार्जर सेगमेंट ऑफ पॉपुलेशन. और सिमिलरली अगर ट्रैफिक को अगर हम
نارملائز نہیں کریں گے، ٹریفک کو اگر کنٹرول نہیں کریں گے، تو ٹریفک ڈینسٹی کو اگر کنٹرول نہیں کریں گے تو بھی انوائرمنٹ کے پالوشن ہوں گے، کیونکہ گاڑیوں کا دھواں اور شور شرابہ الٹیمیٹلی جو ہے وہ انسانی صحت کو متاثر کرتا ہے۔ سملرلی ایسی بلڈنگ جو کہ سیف نہیں ہیں اور ان میں میٹیریل پور یوز کیا گیا ہے، تو وہ الٹیمیٹلی انوائرمنٹل تھریٹ کے طور پہ چلتی ہیں اور اپنے رہنے والوں کے لیے ان کا ایک خطرہ موجود رہتا ہے اور رہنے والے زیادہ ولنریبل ہوتے ہیں۔ اور اس سے ہٹ کے اگر ہم دیکھیں تو وہ فیکٹریاں جن میں سے گیسز نکلتی ہیں اور وہ اگر اس طرح کا فیول یوز کریں، سب اسٹینڈرڈ فیول یوز نہ کریں، تو الٹیمیٹلی جو گیسز ہیں وہ زیادہ ہارمفل نہیں ہوں گی۔ لیکن اگر وہ کوئی سب اسٹینڈرڈ کمبسچن کے لیے چیزیں یوز کریں گے تو الٹیمیٹلی اس کی وجہ سے جو ریزیڈنٹس ہیں جو انہیل کریں گے اس اسموک کو، تو دے ول بی مور ولنریبل ٹو دوز انوائرمنٹل ہیزرڈس۔ اس سے ہٹ کے جو سٹی لائف ہے وہاں پہ اوور کراؤڈنگ ان اٹ سیلف جو ہے وہ پرابلمیٹک ہوتی ہے۔ وہاں پہ ایک طرح کا سٹریس کا ایلیمنٹ جو ہے وہ پریویل کرتا ہے اور نیچر آف سوشل ریلیشن شپ اس سے متاثر ہوتی ہے، اور اگر کوئی ہوم لیسنس کا شکار ہیں کچھ لوگ جن کا اپنا گھر نہیں ہے، تو دے آر مور ولنریبل، کیونکہ وہ ڈفرنٹ انسیف قسم کی کنڈیشنز میں رہتے ہیں اور وہ ایک طرح سے مارجنل سپیسز میں رہ رہے ہوتے ہیں۔ ان کے لیے رسک ٹیکنگ جو ہے بیہیویئر اس میں انوالو ہوتے ہیں، اور ڈفرنٹ کہہ لیں کہ ڈرگس ایبیوز جو ہے اس میں بھی چانسز ہوتے ہیں کہ وہ لوگ جو ہے وہ انوالو ہوں، اور الٹیمیٹلی جو ایک ہوم لیسنس ہے، یہ سارے ایشوز جو ہیں وہ اس کے ساتھ جڑے ہوئے ہوتے ہیں۔ سملرلی جو سٹی انر سٹی جس کو آپ کہتے ہیں، اس کا سٹرکچر جو ہے دیٹ از آلویز پرابلمیٹک، کیونکہ اس میں جو ہے ایک سفوکیٹو انوائرمنٹ ہوتا ہے، اور اس سفوکیٹو انوائرمنٹ کی وجہ سے لوگ جو ہیں وہ زیادہ ولنریبل ہوتے ہیں ٹورڈز ڈفرنٹ ڈیزیزز اینڈ مینٹل اسٹریس۔ ہم اگر کووڈ-19 کی سچویشن میں دیکھیں تو جو انر سٹیز تھے جہاں پہ زیادہ کنجسٹڈ پاپولیشن تھی، تو ان کو زیادہ پرابلم ہوا، کیونکہ دے کوڈ ناٹ مینٹین سوشل ڈسٹینسز، اور اس لیے وہ زیادہ ولنریبل تھے ٹورڈز کووڈ-19۔ تو اس لیے جو ایک رہنے کی جگہ ہے، یعنی پلیس جو ہے دیٹ میٹرز فار دا ریزیڈنٹس آف دا سٹی۔ اب یہ جو ایک ولنریبلٹی ہے یہ ویری کرتی ہے سرٹن لیول پہ، فرض کریں انٹیمیٹ لیول پہ۔ انٹیمیٹ مین کہ ایک وہ سرکل آف ریلیشن شپ ہے جس میں جن لوگوں کے ساتھ آپ زیادہ ملتے جلتے ہیں، آپ کی فیملی ہے، آپ کے امپلائمنٹ کا ایک گروپ ہے امپلائیز کا، یا آپ کا اپنا ایک پیئر گروپ ہے، یا آپ کا نیبرہڈ ہے، تو ایک وہ لیول ہے۔ دوسرا ایک آپ کا پرسنل لیول ہے۔ اگر پرسنل لیول پہ آپ چیزوں کو مینٹین رکھتے ہیں اینڈ یو ہیو دی لائف سٹائل کہ جو آپ کو ہیلدی رکھے اور اپنے ایک پرسنل ہائیجین کو ٹھیک رکھیں، تب بھی جو ہے ولنریبلٹی کم ہو جاتی ہے۔ اور دوسرا ایک سوشل اور پبلک ہے، اور سوشل اور پبلک مینس کہ جب آپ باہر نکلتے ہیں وہاں کا جو ایک ایٹماسفیئر ہے وہ اگر ٹھیک ہے تو یو آر لیس ولنریبل، لیکن اگر وہ ٹھیک نہیں ہے اور اس میں کچھ اسٹرکچرل یا انفراسٹرکچر کے پرابلمس ہیں، یا کوئی ادروائز اس طرح کے ایشوز ہیں انوائرمنٹلی ان کو کیٹر نہیں کیا گیا، تو پیپل آر مور ولنریبل ٹو دوز انوائرمنٹل ہیزرڈس۔ تو سملرلی یعنی ہم اس کو اگر دیکھیں تو جو ایک ٹیریٹوریل فنکشننگ ہے، جو ہماری جیوگرافیکل کنڈیشنز ہیں، وہ الٹیمیٹلی ڈٹرمن کرتی ہیں انوائرمنٹل فیکٹر کو، اور وہ انوائرمنٹل فیکٹر جو ہیں وہ ہماری ولنریبلٹی کو ڈٹرمن کرتے ہیں، چاہے وہ ہمارے اپنے انڈیویجول لیول پہ ہو یا وہ سوشل لیول پہ ہو، ایک کمیونٹی کے لیول پہ ہو۔ تو اس لیے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو ان ایکویلٹیز ہماری ہیومن لائف میں ہیں، وہ اسی طرح سے وہ ان ایکویلٹیز جو ہیں دے آر لنکڈ ود دا vulnerability of the residents with reference to environmental factors.